आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैर-ओ-आफ़ियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों का अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बात हाज़िर बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिलकशी की सीरियल में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिलकशी के मुतालिक, इशारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिलकशी करना चाहते हैं, वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीजों का इलाज खुद करना चाहते हैं, उसमें मेरे हेल्प की ज़रूरत है। दोपहर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों के फ़ोन कॉल सुनता हूँ, इससे मैं तमाम मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप पर 24 घंटे अवेलेबल होता हूँ। अस्सलाम वालेकुम पीर साहब, हमारे बच्चे पर हिंदू जिन्नात है, इलाज किया कोई फ़ायदा नहीं है। जिन्नात आए हैं, जिन खुद के रगे हैं और 3 महीने बाद खुद मरीज को आज़ाद कर देंगे। इसकी हल कोई बता दें, जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। पहली बात तो ये है कि आप अपने बच्चे का मुकम्मल नाम, उसकी अम्मी का नाम, उसकी ताज़ा तस्वीर आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड करेंगे। इंशाअल्लाह ताला मैं चेक करने के बाद आपको मुकम्मल डिटेल बता दूंगा। और दूसरे नंबर पर ये जो जिन्नात कहते हैं ना कि 3 महीने के बाद हम इसको आज़ाद करके चले जाएंगे, 10 दिन के बाद आज़ाद कर देंगे, आप उनके ऊपर यकीन नहीं रखें। क्योंकि बाज़-औक़ात ऐसा होता है, ये भी एक जादू की किस्म होती है कि वो आपके ज़हन को ख़राब करते हैं। मिसाल के तौर पर जिस जादूगर ने ये जादू किया है, उसने ये टारगेट दिया हो कि आपने 10 दिन सिर्फ उनको उलझा के रखना है। मतलब आप बिल्कुल कुछ नहीं करें, हम वापस चले जाएंगे, हम 10 दिन के लिए आए हैं। और वो 10 दिन के अंदर अपना काम पक्का करके आपकी तबाही मुकम्मल कर चुके थे। बाज़-औक़ात ऐसा जादू होता है जिसका तोड़ बहुत मुश्किल से होता है, बड़े बड़े आमिलीन के पास उसका तोड़ नहीं होता। तो इस वजह से अगर वो ये कहते हैं कि 3 महीने के बाद हम इसको आज़ाद कर देंगे, ये किसी इलाज करने वाले ने हाजिरी के दौरान ये कहा है, तो उसके ऊपर कभी यकीन ना रखें। इलाज से मतलब ये होता है, हाँ इसके अंदर कुछ चीज़ ऐसी, जैसे मरीज बूढ़ा है, ज़्यादा बीमार है, उस वक्त कुछ चीज़ें देखी जाती हैं कि उसके साथ क्या है। लेकिन आप नाम, उसकी तस्वीर सेंड करेंगे तो मैं किसी मकाम पर पहुंचूंगा, आपको कोई सही मशवरा दे सकूंगा। अस्सलाम वालेकुम हजरत, मैं बचपन से अपने घर के प्रॉब्लम में फंसा हुआ हूँ। अब मुझे बर्दाश्त नहीं होता कि क्या करता हूँ। खुदकशी को दिल करता है, अगर आप कुछ कर सकते हैं तो मेरी मदद करें। कोर्ट का केस भी चल रहा है। मेरी ददियाल वाले मुझसे नफरत करते हैं, मेरा अब्बा भी मुझसे नफरत करता है, मेरे ऊपर बहुत कर्जा है। मैं आपको कुछ भी फीस पे नहीं कर सकता हूँ। मैं इंडिया से हूँ, मैं वो कुछ लिखा है जो मेरे दिल में है। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहली बात तो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आजमाइशें, तकलीफ़ें अपने प्यारों को देते हैं। हर मुश्किल के बाद आसानी होती है। इसमें फ़इन्न मअल उसरि युस्रन, इन्न मअल उसरि युस्रा, हर मुश्किल के बाद आसानी है। और दूसरे नंबर पर ये हर घर का मसला है कि ददियाल और अब्बा उससे नफरत करता है। हो सकता है हमारा अब्बा भी हमसे नफरत करता हो, आपको तो पता नहीं, क्योंकि आपके सामने तो हम पीर बन के बैठे हुए हैं। हर किसी के घर के हालात ऐसे हैं। और दूसरे नंबर पर जो अब्बे होते हैं ना, ये जब 60 से ऊपर चले जाते हैं ना, 50-60 से ऊपर, ये थोड़े से हिल जाते हैं। हम भी हिल जाएंगे, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुदरत का निज़ाम है। दूसरे नंबर पर ये औलाद को औलाद नहीं समझते और बाकी सब कुछ करते हैं। बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको हिदायत दे, अल्लाह इनकी हिफाजत भी फरमाए। और दूसरे नंबर पर आप फीस की परेशानी ना करें, आप व्हाट्सएप पर तशरीफ लाएं, फीस से बिल्कुल आपको हल देंगे और ऐसा कड़ाकेदार हल देंगे, सब कुछ सेट होगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह के हुक्म से खुदकुशी नहीं करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर मुश्किल के बाद आसानी और तकलीफें उसको देता है जो बर्दाश्त कर जाता है, जो अल्लाह का मखसूस और अल्लाह का खास बंदा होता है। और जैसे हम जैसे गुनहगार लोग होते हैं, तो अल्लाह तो वैसे उनको आजमाइशें, ये तकलीफें वैसे भी नहीं देते, क्योंकि वो अल्लाह से वैसे भी दूर होते हैं। जो अल्लाह के करीब होता है, अल्लाह उसको आजमाइश देता है। हजरत, घर से जादू, जिन्नात, बंदिश, नहुसत, असेब, रज्जत, नजर बद के असरात खत्म करने का अमल दे दें, ताकि असरात मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाए। मुकम्मल असरात ख़त्म नहीं होते, इस मसले का हल बताएं। इसका बिल्कुल आसान और आजमूदा अमल बताता हूँ। मसला क्या है? मसला ये है कि हम ये समझते हैं जादू, जिन्नात, असेब, नजर बद का एक दफ़ा इलाज करके फिर उसकी करने की जरूरत ना पड़े, वो इलाज पूरी जिंदगी का हो। इस तरह नहीं होता।
جیسے ہم کام روزانہ کرتے ہیں، ہم گناہ روزانہ کرتے ہیں، اسی طرح ہمیں علاج کے ساتھ بھی اس طرح ہی چلنا چاہیے، اس کو بھی روزانہ اپنی مضبوطی کے ساتھ۔ اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک ذات نے جو دعائیں ہمیں فرمائی ہیں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، یا گھر سے نکلتے وقت بسم اللہ توکلت علی اللہ، رات کو سوتے وقت قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس، یہ صورتیں پڑھ کے اپنے بچوں پر دم کرنے کا کیوں کہا ہے؟ اس وجہ سے جادو، جنات، شیاطین کا روزانہ حملے ہوتے ہیں۔ ہم کیا کہتے ہیں کہ جب پیر صاحبان کے پاس جاتے ہیں کہ بھائی ہم تو پیر آپ کو فیس بھی تب دیں گے جب ہمارا مریض ٹھیک ہوگا۔ ابھی پچھلے دنوں میں ایک مریض کے پاس تھا تو مجھے کہتا ہے کہ جب ہمارا مریض ٹھیک ہوگا تو تب ہم آپ کو فیس دیں گے۔ میں نے کہا بچے میں فیس بھی پہلے لیتا ہوں، پھر ٹائم دیتا ہوں، پھر اس کا علاج کرتا ہوں، میرا طریقہ کار یہ ہے۔ ہاں جو مستحق ہے اس کی فیس بالکل بھی نہیں لیتا، بعض اوقات میں اس کو چھوڑ بھی دیتا ہوں، بعض اوقات کم لیتا ہوں اور فیس ٹائم کی لیتا ہوں۔ دوسرے نمبر پر جب آپ اچھا مزے کی بات، اسی دنوں میں وہ ڈاکٹر کے پاس تھے، ڈاکٹر نے 3 دن کا 1 لاکھ روپے سے زیادہ بل بنا دیا۔ آپ یقین کریں گے جس ہاسپٹل میں وہ تھے ملتان میں، تو 1 لاکھ روپے سے زیادہ ان کا بل بنا 3 دن کا، اور مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ کو فیس بعد میں دیں گے، اور میری فیس بھی بالکل اس جو ڈاکٹر کی فیس ہے اس کا میرے خیال میں 4تھا یا 5واں حصہ بنے گا۔ اس کی جو طبیعت کی وجہ سے میں نے اس سے بالکل معمولی فیس بتائی کہ میں نے وہاں پر جانا ہے، 100-150 کلومیٹر سفر کر کے اپنی گاڑی پہ واپس آنا ہے، مطلب میرے اخراجات نکل ہیں۔ تو یہ وجہ ہوتی ہے۔ اس کا بالکل آسان طریقہ یہ ہے کہ صبح صبح سورۃ بقرہ آپ کے موبائل کے اندر ڈاؤن لوڈ ہو، صبح اپنے گھر کے اندر 1 مرتبہ اس کی ریکارڈنگ چلائیں۔ اب مسئلہ کیا ہے، نہ ہمارے گھر میں بچے، خواتین، بزرگ نہ تلاوت کرتے ہیں اور نہ تلاوت کو سنتے ہیں، جس کی وجہ سے جب آپ اللہ کی کلام گھر سے نکل جاتے ہیں شیطان خواہ مخواہ مسلط ہو جاتا ہے۔ اللہ کی کلام کو واپس لائیں، اس کو جگہ دیں، اور انشاءاللہ تعالی شیطان دفع ہو جائے گا۔ یہ ساری چیزیں شیطان کی وجہ سے ہوتے ہیں، جادو بھی، جنات بھی، اسیب بھی، سارے جنات کی چالیں ہیں۔ اور اس کے ساتھ اگر وہ آپ سے نہیں ہو رہی، ہماری جادو جنات کو ختم کرنے کا ایک وظیفہ ہے، 19 منٹ کی وہ پڑھائی ہے، آپ وہ چلا کے رکھ دیا کریں۔ لیکن اس سے بھی بیسٹ سورۃ بقرہ ہے، جادو کی توڑ کے لیے سورۃ بقرہ بہت کمال کی ہے۔ آپ اس کو چلائیں، دن میں 1 مرتبہ بھی چلا لیں، صبح میں 1، رات میں، یا دن میں صبح جب آپ نماز پڑھ لیں تو گھر کے اندر ریکارڈنگ چلا دیں، انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے۔ اور دوسرے نمبر پر کیا سوال ہے جی آپ کا؟ السلام علیکم استاد جی، کوئی خوشبو والا عمل، خوشبو پر کچھ آیتیں یا سورت دم کر کے لگائیں حصار کی نیت سے تو کیا ہوتا ہے؟ اس کے اندر اپنے تکے نہ مارا کریں، اس پہ اندر میرا کوئی بھی ایسا ایکسپیرینس نہیں ہے خوشبو پر۔ ہاں ویسے خوشبو سنت عمل ہے، آپ اس پر کچھ بھی، جیسے آیت الکرسی ہے، سورۃ فلق، سورۃ ناس ہے، اور اس کے ساتھ سورۃ بقرہ کی آخری آیتیں ہیں، آپ اس نیت سے پڑھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے خوشبو لگانا، اس کے اوپر میں دم اس وجہ سے کر رہا ہوں تاکہ مجھ پر اٹیک نہ ہو۔ آپ وہ لگا سکتے ہیں، اس کے اندر کوئی حرج نہیں ہے، لیکن عملیات میں میرا کوئی اس طرح ایکسپیرینس نہیں ہے، لیکن آپ اس کو کر سکتے ہیں، گناہ نہیں ہوگا۔ استاد جی با موکل فقیری آپ کس چلے کو بولتے ہیں؟ اور آپ سورۃ رحمان، سورۃ مزمل کی با موکل فقیری چلا کون لوگ کر سکتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ با موکل فقیری ہم اس کو بولتے ہیں، فقیری میں کچھ چیزوں کا پرہیز کر سکتے ہیں، کچھ میں نہیں کر سکتے، اس کو ہم فقیری کہتے ہیں۔ مطلب وہ کہتے ہیں کہ سانپ بھی مر جائے، لاٹھی بھی بچ جائے، اس کو ہم فقیری کہتے ہیں، مطلب کام بھی ہو جائے اور نقصان بھی نہ ہو۔ اور جو عملیات ہے وہ سراسر ایک نفسیاتی سسٹم ہے کہ آپ نے یہ نہیں کیا تو یہ نہیں ہوگا، آپ نے رات کو چائے نہیں پینی، یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا، تو فقیری ٹائپ میں یہ چیزیں گزارا کرتی ہیں۔ اور دوسرے نمبر پر سورۃ رحمان، سورۃ مزمل کے با موکل فقیری چلا کون لوگ کر سکتے ہیں؟ ہر کوئی کر سکتا ہے، اس کے اندر آپ کو استاد مضبوط ہونا چاہیے، آپ کے اندر دم اور خم ہونا چاہیے، آپ بالکل کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم قاری صاحب، آپ ہمیں اپنی جان سے زیادہ آپ پر قربان کر دیں، بہت شکریہ، لیکن میں اس سے پہلے بھی کوشش کی تھی کہ آپ سے کانٹیکٹ کروں، لیکن پھر مجھے کشمیر کی آرمی نے پکڑ لیا، 3 دن بعد رہا ہوا ہوں، انہوں نے ٹارچر بھی کیا تھا، اس وجہ سے میں ڈرتا ہوں کہ آپ سے کانٹیکٹ کرنے میں تو وہ دوبارہ میرے لیے کوئی مقصد نہ بن جائے، کوئی مسئلہ نہ بن جائے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے میرا نمبر بھی لیا تھا فلاں فلاں فلاں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، آپ واٹس ایپ پر رابطہ کریں، انشاءاللہ ساری تفصیل بتا دوں گا۔ دوسرے نمبر پر اگر آپ اتنا ہی ڈرتے ہیں تو کمنٹس مجھے کر دیجیے گا کہ آپ کا مسئلہ کیا تھا، انشاءاللہ اس کا حل کبھی آپ کو جواب دے دوں گا۔ بھائی عمل کرنے کے بعد میرا دماغ کافی کمزور ہو گیا ہے اور میرے ساتھ زیادہ تر دقت ہوتی رہتی ہے۔ آپ تو اس کی بات کرتے ہیں عمل کرنے کے بعد دماغ خراب ہو جاتا ہے،
آپ کو तो कमजोर हुआ है, दिमाग खराब भी हो जाता है। और दूसरे नंबर पर जाहिर है जब आप 3 4 5 घंटे मुसलसल पढ़ाई के लिए बैठते हैं ना तो दिमाग कमजोर हो जाता है। उसके लिए बेहतर ये है कि आप खुराक अच्छी खाएं, ड्राई फ्रूट इस्तेमाल करें। किशमिश जो होती है रात को 8 10 15 20 दाने इसके हों और 8 से 10 बादाम हों, इसके अंदर 1 गिलास पानी के अंदर डाल कर रखें। सुबह सुबह आप उनको साफ करके चबा के खा जाए, इंशाल्लाह दिमाग आपका मजबूत हो जाएगा। उस्ताद जी, क्या आमिल अपने मुवक्किल को मरीज के जादू निकालने के लिए भेज सकता है? जितने भी जादू के मरीज आए रोज सब के सब जादू पर, इसके लिए उसकी कैटेगरी देखी जाएगी। जिस मुवक्किल को आपने ताबे किया है उसके अंदर कैपेसिटी कितनी है। अगर उसकी कैपेसिटी है तो वो सबके कर देगा, वरना 1 2 मरीजों का वो करेगा। लेकिन दूसरे नंबर पर जो अच्छा तरीका है ना, वो आप कलामुल्लाह शरीफ से ही उसका इलाज करें। मतलब जैसे मैं अमल कराता हूँ तेल पानी चीनी नमक पर, इस चीजों से इलाज करता हूँ, उसमें कोई शिर्क के काम नहीं होता, शरीयत के खिलाफ कोई काम नहीं होता। उसके अंदर आप मरीज को तावीज ना भी दें तो तब भी आपका मरीज ठीक हो सकता है। आप वो काम करें जो शरीयत के पाबंद हो और शरीयत के खिलाफ ना हो। वैसे भी पाकिस्तान में आजकल पीरों के खिलाफ जरा सख्ती है, तो इससे भी बचना चाहिए। वो पीर अब उस शिकंजे में आएंगे इंशाअल्लाह ताला जो दुनिया को जलील करके बैठे हुए हैं, या फिर लोगों को गलत गाइड करते हैं, सास बहू की लड़ाई कराते हैं या तलाक़ें करवाते हैं, या फिर खाम खा की महबूब को कदमों में लाते हैं। इंशाल्लाह उनकी ठोकाइयाँ होने वाली हैं। उम्मीद करता हूँ जो आपके सवाल थे जवाब मिल गया, कोई बात बुरी लगी हो दिल से माज़रत चाहता हूँ। ज़ुबान पर खास दुआ का अल्लाह पाक। अस्सलाम वालेकुम।